हाय ट्रेडर्स, कैसे हैं आप। आज हम गोल्ड को एनालाइज करेंगे बेसिकली करंट ट्रेंड के बेस पर और जो मिडल ईस्ट में अनसर्टन कंडीशन चल रही है यानी कि वार की बेस पर। तो सबसे पहले हम गोल्ड को एनालाइज करेंगे, देन हम क्रिप्टो की भी आज देखेंगे कि मार्केट कैसे जा रही है उसकी। सबसे पहले अगर हम गोल्ड को देखें तो ये स्ट्रॉन्ग अप मोमेंटम में है यानी कि बाय ट्रेंड में है और ये 3500 के लेवल को भी क्रॉस कर सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारी डायरेक्शन कंफर्म हो गई है कि गोल्ड बाय ट्रेंड में है। अब हम देखेंगे कि कौन कौन सी पॉसिबल कंडीशन है बाय करने की। अगर हम यहाँ पर देखें तो सबसे पहले गोल्ड ने यहाँ पर रैली बेस रैली का जोन बनाया है जो कि एक डिमांड जोन है और ये H4 पर डिमांड जोन है, तो मतलब लोअर टाइम फ्रेम पर इधर कोई सेटअप होगा और ये एक स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन है हमारे लिए। तो यहाँ पर हमारी फर्स्ट कंडीशन है, फर्स्ट ट्रेड हम ले सकते हैं कि प्राइस यहाँ से अप जाएगी, तो मार्केट यहाँ से स्पाइक अप ले सकती है। और क्योंकि यहाँ पर डिमांड जोन है, बायर्स वेट कर रहे हैं इस इधर का इस जोन का। देन अगर उसके बाद हम अगेन आए तो डिमांड जोन के नीचे एग्जैक्ट नीचे प्राइस ने SNRC1 बाय बनाया है जो कि है सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कंटिन्यूशन 1। ये कंटिन्यूशन का सेटअप है और लो रिस्क सेटअप है, जो कि क्योंकि ये लो रिस्क सेटअप है इसलिए ये एक स्ट्रॉन्ग सेटअप है और यहाँ पर हम ट्रेड ले सकते हैं। प्राइस ने पहले रेजिस्टेंस बनाया, रेजिस्टेंस के एग्जैक्ट सामने सेकंड पॉइंट पर प्राइस बनाएगी रैली बेस रैली। तो यहाँ पर हमने अपना रैली बेस रैली जोन को भी मार्क कर दिया और अब जो थर्ड पॉइंट है हमारा एंट्री का पॉइंट है। तो अगर डिमांड जोन से प्राइस नीचे आई गिरी तो ये हमारे SNRC1 बाय के सेटअप को रिएक्ट करेगी और यहाँ हम बाय की ट्रेड ले सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बेसिकली देखेंगे कि कौन कौन सी बाय की कंडीशंस है पॉसिबल। फिर हम उसके बाद देखेंगे कि अगर इनको ब्रेक किया तो क्या पॉसिबल कंडीशन हो सकते हैं कि प्राइस सेल के लिए जा सकती है। तो ये कंटिन्यूशन का सेटअप था SNRC1 बाय का और बहुत अच्छा सेटअप था, तो यहाँ पर भी हम बाय ले सकते हैं। तो अगर आपने रिस्क नहीं लेना, आप यहाँ पर पेंडिंग ऑर्डर भी पुट कर सकते हो या लोअर टाइम फ्रेम जैसे M15 हो गया उधर तक आप इसको रिजेक्शन का भी वेट कर सकते हो। थर्ड पॉइंट पर जो हमारा थर्ड जोन है प्राइस ने यहाँ पर QMR बाय बनाया जो कि है कोस्मोडो रिवर्सल बाय। ये रिवर्सल का सेटअप है इसलिए हाई रिस्क है, मगर जितना हाई रिस्क है उतना ज़्यादा ये पावरफुल है और ये कंटिन्यूशन के सेटअप से ज़्यादा पावरफुल है। क्यों? क्योंकि रिवर्सल का सेटअप है और ये विद इन नो टाइम रिएक्ट कर सकता है। अब हम अपने जोन को मार्क कर लेंगे। यहाँ पर प्राइस ने पहले लो बनाया फिर हाई बनाई, फिर लोअर लो से प्राइस ने यहाँ पर हेड बनाया QMR बाई के लिए। लोअर लो के बाद अब प्राइस बनाएगी हायर हाई यानी कि राइट शोल्डर और जो लास्ट पॉइंट है हमारा होगा एंट्री पॉइंट। तो प्राइस जैसे ही हमारे एंट्री पॉइंट पर आएगी यहाँ पर हम बाय की ट्रेड ले सकते हैं और प्राइस विद इन नो टाइम रिएक्ट कर सकती है या एज अ नॉर्मल भी रिएक्ट कर सकती है क्योंकि ये हायर टाइम फ्रेम का सेटअप है, H4 का सेटअप है। बेसिकली आप भी मार्केट को एनालाइज किया करें, देखा करें पॉसिबल बाई या सेल की सिचुएशन। अब हम टाइम फ्रेम 2 पर आएंगे यानी कि H1 पर इसको एनालाइज करेंगे। H1 पर भी जो हमने जोन मार्क किया था डिमांड जोन, प्राइस ने वहाँ पर 2 दफ़ा रिजेक्शन दी है, तो ये एक स्ट्रॉन्ग जोन बन गया अब हमारे लिए। जब तक प्राइस इसको ब्रेक नहीं करती ये इधर से ही रिएक्ट करके ऊपर जाएगी। हाँ, अगर दूसरी कंडीशन में प्राइस इसे ब्रेक करती है तो एग्जैक्ट इसके नीचे सेम वही SNRC1 जोन है। H1 पर भी SNRC1 बाई है। प्राइस ने सबसे पहले रेजिस्टेंस बनाया, रेजिस्टेंस के एग्जैक्ट सामने प्राइस ने रैली बेस रैली बनाया और जो थर्ड पॉइंट है हमारा एंट्री का पॉइंट है। तो प्राइस जैसे ही हमारे एंट्री के पॉइंट पर आएगी तो यहाँ हम बाई की पोजीशन ओपन कर लेंगे और हम बाई की ट्रेड ले लेंगे। तो ये हो गया हमारा SNRC1 बाय का भी जोन और डिमांड जोन जो पहले ऊपर था वो उसका भी। अब हम M15 पर प्राइस को एनालाइज करेंगे, देखेंगे कि M15 पर प्राइस कैसे रिएक्ट कर सकती है। तो M15 यानी कि लोअर टाइम फ्रेम पर भी प्राइस स्ट्रॉन्ग बाई मोमेंटम में है और यहाँ पर हमने एक बाई का एरो लगा दिया है जो कि इस चीज़ को इंडिकेट कर रहा है कि प्राइस स्ट्रॉन्ग अप डायरेक्शन में है, बाई मोमेंटम में है। तो सबसे पहले प्राइस ने यहाँ पर डिमांड जोन बनाया यानी कि रैली बेस रैली बनाया M15 पर और इसको 2 दफ़ा रिटेस्ट किया। ये देखिए आप एरो के थ्रू देख सकते हैं प्राइस ने 2 दफ़ा रिटेस्ट किया और दोनों दफ़ा ही इसे ब्रेक नहीं कर सकी, तो इसलिए ये हमारे एक अच्छा जोन है। अगर प्राइस यहाँ पर आए तो हम इधर से बाय ले सकते हैं। और जो सेकंड पॉइंट है, अगेन प्राइस ने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनाया
اور یہاں پر کافی ٹائم پر پرائس کنسالیڈیٹ کرتی رہی ہے، تو سیکنڈ پوائنٹ پر ہم ادھر پرچیز کر سکتے ہیں یا بائی کر سکتے ہیں گولڈ کو۔ اب جو تھرڈ پوائنٹ ہے وہ نیئرسٹ یا لاسٹ کہہ سکتے ہو آپ سپورٹ ایریا ہے جو کہ ہم نے مینشن کیا ہے۔ ہاں، اب اگر پرائس اس کو بریک کرتی ہے دین پرائس مزید نیچے جا سکتی ہے اور اپنی ڈائریکشن چینج کر سکتی ہے۔ تو ہم جیسے ہی پرائس ڈائریکشن چینج کرے گی ہم ٹیلی گرام گروپ پر بھی انفارم کر دیں گے، آپ جوائن کر سکتے ہیں ہمارا ٹیلی گرام گروپ بھی، جہاں پر ہم ڈیلی میپنگ اور سگنل وغیرہ شیئر کرتے ہیں۔ تو بیسیکلی اب ہم نے اپنے ایریاز مینشن کر دیے ہیں یہاں پر بائی کے، اگر ان ایریاز کو پرائس بریک کرے گی تو پرائس مزید نیچے جائے گی اور ہم اگینسٹ دا ٹرینڈ نہیں جائیں گے، کیونکہ ٹرینڈ از فرینڈ ہوتا ہے ہمیشہ، اس لیے ہم ٹرینڈ کے ساتھ ٹریڈ کرتے ہیں۔ اور ٹرینڈ کو میپ کرنے کے لیے، میپنگ کے لیے ٹرینڈ کی بی بی ایم ایک بیسٹ انڈیکیٹر ہے جو کہ ہم ہمیشہ یوز کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے ایریاز تھے بائی کے، گولڈ کے لیے، اور سیل کے بھی ہم نے پاسبل کنڈیشن بتا دی۔ اب ہم انالائز کریں گے کرپٹو کو، کیونکہ کرپٹو میں بٹ کوائن امپورٹنٹ رکھتا ہے، تو ہم بٹ کوائن کو انالائز کریں گے اور اس بیس پر ساری ہی کرپٹو ایسے موو کرتی ہے۔ تو سب سے پہلے آپ کو بتا دیں کہ وار کی سچویشن کی وجہ سے کرپٹو ڈاؤن ٹرینڈ میں ہے، سیل ٹرینڈ میں ہے۔ تو اب ہم دیکھیں گے کہ کون کون سی کنڈیشن ہو سکتی ہے سیل کی۔ تو فرسٹ آف آل پرائس جہاں پر ہے ادھر سے نیچے گر سکتی ہے، تو یہاں پر ہم اپنا زون لگا دیں گے، کیونکہ یہاں پر بیسیکلی سپورٹ بیکم ریزسٹنس، یعنی کہ ہماری جو سپورٹ تھی وہ ریزسٹنس بن چکی ہے، اس وجہ سے پرائس یہاں سے ہی نیچے گر سکتی ہے۔ یہ تو ہو گیا ہمارا فرسٹ زون۔ اب جو ہمارا سیکنڈ زون ہے وہ نیئرسٹ سپلائی زون ہے، جو کہ H4 پر ہے، ہائر ٹائم فریم پر ہے۔ ہائر ٹائم فریم پر سپلائی زون ہے تو مطلب لوور ٹائم فریم پر کوئی نہ کوئی سیٹ اپ ہوگا سیل کا، تو اس بیس پر آپ بھی انالائز کیا کریں، ہائر ٹائم فریم پر کی پوائنٹس کو مینشن کر دیا کریں، دین لوور ٹائم فریم پر ایگزیکٹ اسی پوائنٹ پر آپ سیٹ اپ دیکھا کریں۔ تو یہ ہم نے اپنے زون مارک کر دی ہیں۔ اب ہمارا جو لاسٹ زون ہوگا وہ ریزسٹنس ایریا ہوگا جہاں سے پرائس گری تھی وار کی وجہ سے، بیسیکلی جہاں سے پرائس نیچے آئی تھی۔ اگر پرائس اس پوائنٹ کو بریک کرے گی جو کہ ایک سگنیفیکنٹ ریزسٹنس ہے اور بائرز کے لیے بھی ریزسٹنس ہے، تو پرائس یہاں سے آئے گی، یہ لاسٹ ہے بٹ اٹس ٹو مچ اسٹرانگ، تو پرائس یہاں سے نیچے گرے گی۔ اگر اس کو بریک کرتی ہے دین پرائس اپنی ڈائریکشن چینج کرے گی، اور ڈائریکشن چینج کرنے سے پہلے پرائس ہمیشہ انڈیکیٹس کرتی ہے یا سگنل دیتی ہے بی بی ایم اے پر، تو وہ ہم شیئر کر لیں گے گروپ میں، دیکھیں گے منڈے کو۔ بٹ پرائس ابھی اسٹرانگ سیل مومنٹم میں ہے تو ہم سیل پر فوکس کریں گے، ابھی بائی پر فوکس نہیں کریں گے، کیونکہ ٹرینڈ سیل کا ہے تو ہم سیل پر ہی فوکس کریں گے۔ اور یہاں پر ہم نے H4 پر انالائز کر لیا ہے مارکیٹ کو، اب ہم H1 پر دیکھیں گے۔ H1 پر یہاں پر پرائس نے بلائنڈ سپاٹ سیل بنایا ہے جو کہ ایک اچھا سیٹ اپ ہے، اور ہم انٹری بھی لے سکتے ہیں جیسے پرائس ادھر پہنچے گی۔ پرائس نے سب سے پہلے بنایا فیلڈ انگلف، یا آپ اسے سپورٹ زون بھی کہہ سکتے ہو، کیونکہ فیلڈ انگلف بھی ہوتا ہے اور اکثر جو نیو ہوتے ہیں ان کو سمجھنے میں تھوڑا مشکل ہوتا ہے، تو اس لیے میں سپورٹ اور ریزسٹنس کہتا ہوں سیل اور بائی کے لیے۔ پرائس نے یہاں پر سپورٹ بنایا، پھر اس کے بعد اس کو بریک کیا سگنیفیکنٹ بریک آؤٹ کے ساتھ، اور اب جو تھرڈ پوائنٹ ہے ہمارا انٹری کا پوائنٹ ہے، اور پرائس ہمارے انٹری کے پوائنٹ پر پہنچ رہی ہے۔ جیسے ہمارے انٹری کے پوائنٹ پر پہنچے گی تو ہم ٹریڈ اوپن کریں گے۔ رسک کو مزید ریڈیوس کرنے کے لیے ہم ویٹ کریں گے ریجیکشن کا، M5 پر بھی کر سکتے ہیں، M15 پر بھی، جیسے ہی ریجیکشن دے گی ہم مزید اوپن کریں گے لیئر۔ اور اگر اوپر ہم دیکھیں تو پرائس نے SNRC1 سیل بنایا ہے، پرائس نے پہلے سپورٹ بنائی، پھر ڈراپ وز ڈراپ، اور تھرڈ پوائنٹ وہی ہمارا انٹری کا پوائنٹ ہے۔ تو یہ بھی ایک اچھا سیٹ اپ ہے اور کنٹینیوشن کا سیٹ اپ ہے۔ اب سیل کے لیے جو ہمارا لاسٹ زون ہے بیسیکلی وہ ریزسٹنس ایریا ہے جو کہ H4 پر بھی تھا، اور وہی سیم ریزسٹنس ایریا H1 پر بھی ہے۔ تو جو زون ہم نے مارک کیے ہیں یہ کی ایریاز ہیں سیلرز کے لیے، جب تک پرائس ان ایریاز کو بریک نہیں کرتی یہ اسٹرانگ سیل مومنٹم میں ہے اور یہ ڈاؤن ٹرینڈ میں ہے۔ ہاں، یہ بائی جا سکتی ہے جب ان ایریاز کو بریک کرے گی، ادروائز یہ اسٹرانگ سیل مومنٹم میں ہے۔ اور ہم نے یہاں پر لکھا بھی ہے اگر ان ایریاز کو بائی کرے گی تو نیو ہائر ہائی بنائے گی اور یہ مزید اسٹرانگ بائی مومنٹم میں چلی جائے گی، بٹ اس سے پہلے ہم سیل پر فوکس کریں گے۔ آئی ہوپ آپ کو ویڈیو پسند آئے گی۔ سی یو نیکسٹ ویڈیو۔